ज़रा एक ऐसे मंजर का तस्वर करें जहां रातों रात आलमी मंडियों में कहराम मच जाए। 2026 की ईरान जंग बिल्कुल ऐसा ही एक जलजला है। ये महज दो या चंद ममालिक के दरमियान फायरिंग का तबादला नहीं है, बल्कि एक ऐसा जियोपॉलिटिकल धमाका है जिसकी लहरों ने तवानाई की आलमी सप्लाई चेन्स और बैनुल-अक़वामी सिफारतकारी की चूनें हिलाकर रख दी हैं। आज के इस तफसीली जायजे में हम मुस्तनद ज़राए और डेटा की बुनियाद पर इस पूरे बहरान की गहराई में जाएंगे। हम समझेंगे कि यह तसादुम आखिर शुरू कैसे हुआ, इसने पूरी दुनिया की मईशत का गला कैसे घोंट दिया, और सबसे बढ़कर इस पूरी बिसात पर रूस का वो कौन सा खुफिया हाथ है जो पर्दे के पीछे से खामोशी से अपनी चालें चल रहा है। आइए हक़ाइक़ की रोशनी में इस पेचीदा खेल को डिकोड करते हैं। इस वक्त सामने जो हिंसा है $120, ये कोई मामूली नंबर नहीं है। ये मौजूदा आलमी बहरान की शिद्दत को नापने का सबसे बड़ा पैमाना है। जब इस जंग ने जोर पकड़ा तो ब्रेंट क्रूड यानी खाम तेल के एक बैरल की कीमत इस खौफनाक हद तक जा पहुंची। अब ये सिर्फ पेट्रोल पंप पर कीमत बढ़ने की बात नहीं है। जरा सोचिए, ये ऐसा है जैसे दुनिया में चलने वाले हर कार्गो जहाज, हर फैक्ट्री और रोजमर्रा की हर इंसानी सरगर्मी पर अचानक एक बहुत भारी टैक्स लगा दिया गया हो। अचानक हर चीज महंगी हो गई। आलमी मईशत के लिए ये किसी शदीद हार्ट अटैक से कम नहीं था। अगर हम इस जंग से जरा पहले के सुकून का आज के तूफान से मुवाजना करें तो आदात शुमार वाकई होश उड़ा देने वाले हैं। ब्रेंट क्रूड $72 से छलांग लगाकर $120 पर पहुंच गया। यूरोप में नेचुरल गैस की कीमतें 88% तक बढ़ गईं, और सोना, जो ऐसे बहरानों में हमेशा एक महफूज पनागाह समझा जाता है, उसकी कीमत $2800 से उड़ान भरकर $5400 की हद भी पार कर गई। माहिरीन इक़्तिसादियात का मानना है कि हम 1973 के मशहूर ऑयल एम्बार्गो के बाद से अब तक का सबसे बड़ा माशी सदमा देख रहे हैं, और ये सब कुछ महीनों में नहीं बल्कि महज चंद दिनों के अंदर हुआ। एक इलाकाई तनाज़ा देखते ही देखते एक ग्लोबल इमरजेंसी बन गया। अब जरा इसके पहले और सबसे बड़े असर की तरफ आते हैं, आलमी तवानाई का बहरान। ये सब सिर्फ न्यूज़ चैनल्स की ब्रेकिंग न्यूज़ तक महदूद नहीं है। मुस्तनद तालीमी और तहकीकी हलकों में इस पर क्या बात हो रही है। इंटरनेशनल जर्नल फॉर मल्टी डिसिप्लिनरी रिसर्च में छपने वाले इस पीयर रिव्यूड मैक्रो इकोनॉमिक्स तज्जिए को ही ले लें। जेपी मॉर्गन और ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स का डेटा ये साबित करता है कि इस जंग ने आलमी तजारती ढांचे की बुनियादों में गहरी दरारें डाल दी हैं। मतलब ये कि ये जंग अब मशरिक़ वुस्ता का मकामी मसला नहीं रही। दुनिया जिन उसूलों पर तिजारत करती थी, जो सप्लाई चेन्स दहाइयों में बनी थीं, वो सब खतरे में हैं, और इसके मुआशी असरात शायद आने वाली कई दहाइयों तक हमारा पीछा नहीं छोड़ेंगे। मिसाल के तौर पर यहां गौर करें, लिक्विफाइड नेचुरल गैस यानी LNG की आलमी तिजारत का 19% हिस्सा रातों रात मफलूज हो गया। तसव्वुर करें कि सख्त सर्दी का मौसम हो और अचानक पूरी दुनिया के 19% हीटर एक साथ बंद हो जाएं। ये बिल्कुल वही सूरत हाल है। खास तौर पर एशियाई मार्केट्स जैसे चीन, भारत, जापान और जनूबी कोरिया को इससे एक ज़बरदस्त झटका लगा, क्योंकि सर्दियों में उनकी इंडस्ट्री और घरों को गर्म रखने के लिए जिस गैस की ज़रूरत थी, उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा रास्ते में ही फंसकर रह गया। और इस तमाम तर तातुल का मरकज़ कहाँ है? आबनाए हुर्मस। सिर्फ 80 किलोमीटर चौड़ी ये आबी गुजरगाह आलमी मईशत की शाराग है। दुनिया भर के तेल की कुल खपत का 20% यानी रोज़ाना तकरीबन 2 करोड़ बैरल तेल इसी तंग रास्ते से गुजरता है। जब ईरान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए इसे बंद करने की कोशिश की, बहरी सुरंगें बिछाईं और जहाज़ों पर हमले शुरू किए, तो ग्लोबल शिपिंग की देवेहकल कंपनियों को अपने रूट्स मुनक़ता करने पड़े। ऐसा लगा जैसे किसी ने आलमी मईशत की सांस की नाली पर जोर से हाथ रख दिया हो। तो सवाल ये पैदा होता है कि बात यहाँ तक पहुँची कैसे? आइए प्रॉक्सी जंग से बराह रास्त तसादुम तक के इस सफ़र पर एक नज़र डालते हैं। ये आग अचानक नहीं भड़की। 1979 के इंकलाब के बाद से ही खामोश जंग, जिसे आप शैडो वॉर कह सकते हैं, लड़ी जा रही थी। फिर अक्टूबर 2023 के वाक़यात ने हालात को मज़ीद गरमा दिया। उसके बाद जून 2025 की 12 रोज़ा जंग तो गोया आने वाले तूफ़ान का एक ट्रेलर थी, जिसमें बराह रास्त मिसाइल और ड्रोन्स का इस्तेमाल देखा गया। लेकिन वो लम्हा जिसने आखिरकार वो सुर्ख लकीर पार करवा दी, वो फरवरी 2026 था। इस मुकाम पर आकर दहाइयों पर मुहित ये प्रॉक्सी वॉर एक बाकायदा रियासती जंग में तब्दील हो गई। 28 फरवरी 2026 इस दिन ऑपरेशन एपिक फ्यूरी का आगाज हुआ। अमेरिका और इसराइल की इस मुश्तरका और बेमिसाल कार्रवाई ने हर पुराना उसूल तोड़ दिया। इसका बराह रास्त हदफ ईरान की आला तरीन क़यादत बशमूल सुप्रीम लीडर अली खामनाई और ईरान का हसास अस्करी और सनदी ढांचा था। ज़राए बताते हैं कि ये हमले इतने वसी और इतने शदीद थे कि उसके बाद पीछे मुड़कर देखने का कोई रास्ता नहीं बचा था। यही वो फैसला कुन मोड़ था जिसने अबनाए हुर्मुज़ की बंदिश और इस तबाकुन आलमी तवानाई के बहरान को जन्म दिया। लेकिन इस सारी तबाही के बीच पर्दे के पीछे एक और ताकत खामोशी से अपना खेल खेल रही थी, रूस। रूस का किरदार इस पूरे कज़िये में
انتہائی پیچیدہ اور سچ کہا جائے تو بہت ہی کیلکولیٹڈ ہے۔ ایک طرف تو عوامی سفارتکاری ہے، جہاں روس بار بار جنگ بندی کے بیانات جاری کر رہا ہے اور دنیا کو کشیدگی بڑھنے سے ڈرا رہا ہے، لیکن تصویر کا دوسرا رخ بالکل مختلف ہے۔ خفیہ کارروائیوں کی دنیا میں روس باقاعدگی سے ایران کو جدید فوجی ہارڈ ویئر اور امریکی و اسرائیلی پوزیشنز کی لائیو سیٹلائٹ انٹیلیجنس فراہم کر رہا ہے۔ یہ ایک بہت ہی دوغلی لیکن کمال کی اسٹریٹجی ہے، سامنے سے امن کی باتیں اور پیچھے سے جنگ کے ہتھیار۔ اور یہ کوئی سنی سنائی باتیں نہیں ہیں۔ انٹیلیجنس کی تفصیلات سے پتہ چلتا ہے کہ روس نے ایران کو اپنے انتہائی جدید ویربا مین پیڈز دیے ہیں، جس کی مالیت تقریباً 495 ملین یورو ہے۔ اس سے بھی زیادہ چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ دبئی کے قریب تباہ ہونے والے کچھ ڈرونز کے ملبے پر روسی زبان کے حروف یعنی سیریلک مارکنگز ملی ہیں۔ دراصل جو شاہد 136 ڈرونز روس نے یوکرین جنگ کے لیے اپنی یلابوگا فیکٹری میں بنائے تھے، وہی اب جدید روسی نیویگیشن سسٹم کے ساتھ واپس ایران آ کر اس جنگ میں استعمال ہو رہے ہیں۔ یہ ایک طرح کا خطرناک ری سائیکلنگ پروسیس چل رہا ہے۔ اور اب ذرا روسی وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا زاہارووا کے اس بیان کو دیکھیں۔ یہ کشیدگی انتہائی تشویشناک ہے وغیرہ وغیرہ۔ یہ بین الاقوامی سیاست کے ماتھے پر سجا ہوا ایک بہت بڑا تضاد ہے۔ سفارتی سطح پر وہ خود کو ایک فکر مند اور امن پسند ملک کے طور پر پیش کر رہے ہیں، جبکہ زمینی حقائق ایک بہت بڑے شیڈو الائنس یعنی خفیہ گٹھ جوڑ کی گواہی دے رہے ہیں۔ سیاست کے اس تاریک پہلو کو سمجھنا اس پورے بحران کو سمجھنے کے لیے بے حد ضروری ہے۔ آخر روس یہ سب کیوں کر رہا ہے؟ آئیے ماسکو کے اس شاطرانہ جغرافیائی اور سیاسی حکمت عملی کا پوسٹ مارٹم کرتے ہیں۔ ماسکو کا منصوبہ دراصل 3 بہت واضح اور نپے تلے قدموں پر کھڑا ہے۔ پہلا، اپنی فوج کو براہ راست اس آگ میں بالکل نہیں جھونکنا۔ روس پہلے ہی یوکرین میں مصروف ہے، وہ ایک اور محض نہیں کھول سکتا۔ دوسرا، امریکہ اور مغربی دنیا کو مشرق وسطی کی اس دلدل میں اس قدر الجھا دینا کہ ان کے پاس موجود ہتھیاروں کے ذخائر تیزی سے ختم ہونے لگیں تاکہ یوکرین کے محاذ پر روس کو ریلیف ملے۔ اور تیسرا اور شاید سب سے اہم قدم، معاشی فائدہ۔ جب تیل $120 فی بیرل بکنے لگے تو روس کی پابندیوں کی ماری ہوئی معیشت کو اس مہنگے تیل کی فروخت سے وہ لائف لائن مل جاتی ہے جس کی اسے اشد ضرورت ہے۔ یہ ایک پرفیکٹ، جذبات سے آری، خالصتاً مفاداتی حساب کتاب ہے۔ اس عملیت پسندی کی سب سے بڑی مثال 2025 میں روس اور ایران کے درمیان ہونے والا یہ جامع اسٹریٹجک پارٹنرشپ معاہدہ ہے۔ اس معاہدے میں بہت سی باتیں تھیں، باہمی تعاون تھا، لیکن ایک چیز جان بوجھ کر شامل نہیں کی گئی: میوچول ڈیفنس کلوز، یعنی باہمی دفاع کی شک۔ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ اگر ایران پر کوئی حملہ ہوتا ہے تو قانونی طور پر روس اس کی جنگ لڑنے کا پابند نہیں ہے۔ روس کی تاریخ گواہ ہے، جیسے اس نے ماضی میں بشار الاسد کے ساتھ کیا، وہ اپنے اتحادیوں کو صرف اس حد تک سپورٹ کرتا ہے جہاں تک اس کے اپنے قومی مفادات کو کوئی آنچ نہ آئے۔ اس دوستی میں جذبات نہیں، صرف بزنس ہے۔ ان تمام شطرنج کی چالوں کے بعد جو نیا عالمی نظام ابھر رہا ہے وہ کیسا نظر آتا ہے؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرانے بین الاقوامی اصول روزانہ کی بنیاد پر ٹوٹ رہے ہیں۔ تیل کی سپلائی اتنی بری طرح متاثر ہوئی ہے کہ امریکی ٹریجری کو مجبوراً اپنے ہی بنائے ہوئے قوانین توڑ کر بھارت کو روسی تیل خریدنے کے لیے ہنگامی استثنا دینا پڑا۔ دوسری جانب جنگ کا دائرہ پھیلتے پھیلتے بحیرہ کیسپین تک جا پہنچا، جہاں اسرائیل نے ایرانی بندرگاہ آنجلی کو نشانہ بنایا، جو روس اور ایران کے درمیان اسلحہ اسمگل کرنے کا ایک اہم روٹ تھا۔ حالات کی یہ سنگینی اس حد تک جا پہنچی ہے کہ اب بین الاقوامی سطح پر یہ بحث عام ہو چکی ہے کہ کیا ایران کا موجودہ ریاستی نظام یعنی اسلامی جمہوریہ اس طویل اور تباہ کن جنگ کا بوجھ برداشت کر پائے گا یا یہ اس کے خاتمے کی شروعات ہے۔ اور یہیں سے جنم لیتا ہے وہ آخری اور سب سے اہم سوال جو ہر ذہن میں ابھرنا چاہیے۔ فرض کریں کہ اس طویل جنگ کے نتیجے میں ایران کا موجودہ ریاستی ڈھانچہ واقعی گر جاتا ہے، تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ کیا یہ بدلتا ہوا نیا عالمی نظام آخرکار ماسکو کو ایک ناقابل تسخیر طاقت بنا دے گا جو توانائی کی منڈیوں اور نئے اتحادوں پر راج کرے گا؟ یا پھر اپنے سب سے اہم پراکسی اتحادی کو کھونے کے بعد روس عالمی تنہائی کی ایک ایسی کھائی میں جا گرے گا جہاں سے واپسی ناممکن ہوگی؟ پراکسی جنگوں کی یہی حقیقت ہوتی ہے، جب بساط الٹتی ہے تو اکثر مہرے چلنے والے کے اپنے ہاتھ کاٹ جاتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تاریخ کے اس نئے موڑ پر اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔